यहाँ तशरीफ फरमा है। अस्सलाम वालेकुम। उसके बाद मैं सबका नाम लेकर तो शुक्रिया नहीं अदा कर सकता, क्योंकि नाम लेना शुरू किया तो मगरिब की अजान हो जाएगी। मेरे लिए आप जितने हज़रात तशरीफ रखते हैं, एक से एक बढ़कर काबिल एहतराम, जो मुझे आपने बहैसियत मेंबर जिला कौंसिल के एतमाद दिया, मुझ में एतमाद किया, मुझे ताउन की यकीनदानी कराई। मैं समझता हूँ कि पूरी यूनियन कौंसिल में ये मेरे घर के बाद मेरा अपना घर पिंड मंगराला में है, लेकिन मनाना को मैं अपना घर समझता हूँ। यहाँ मेरा बचपना गुजरा, मेरे यहाँ बहुत से आमदाद रिश्ते थे, कुछ दुनिया से चले गए। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उनकी कब्रों को कुशादा करे। लेकिन अभी भी मेरे बहुत से आमदाद रिश्ते यहाँ मनाना में मौजूद हैं। तो मैं जितना भी शुक्रिया अदा करूं अहले मनाना का, वो कम है। मैं जिस इत्मीनान के साथ और जिस अपने फख्र के साथ बयान करता रहा हूं कि पूरा मनाना 95% मेरे साथ है सियासी लिहाज से, और उन्होंने साबित भी किया है। यहाँ बहुत से उम्मीदवार आते रहे, अपने सियासी तावन का आपसे तकाजा भी करते रहे, लेकिन आपने उन्हें जो उनसे बात की, जो उन्हें सच बताया कि हम आज ये निशान के साथ सियासी लिहाज से खड़े हैं, जब तक वो उम्मीदवार हैं। तो अभी तक मैंने फैसला नहीं किया, चूंकि जो निशान साहब मुझे 2-3 दफा कड्याले में बुलाकर गुजारिश कर चुके हैं, और 2 दिन पहले मेरे घर में आए थे कि मेरे लिए सियासी मसाइल हैं, मेरे साथ आप तावन करें, और मैं ताकि किसी नतीजे पर पहुंचूं, मैं फैसला करूं। मैंने उन्हें कहा था कि मुझे 2 दिन मजीद दें ताकि मुशावरत कर लूं। बहुत से दोस्तों से मैंने मुशावरत की है, और बहुत से अभी बाकी हैं। अलबत्ता मुझे उम्मीद है कि जो भी मैं फैसला करूंगा, आप उसके साथ इत्तेफाक करेंगे। मैं ये समझता हूँ ये तकरीब तो मास्टर अब्दुर्रहमान साहब की एक इलेक्शन कैंपेन के सिलसिले में थी, तो मुझे भी इन्होंने बोलने का या गुफ्तगू करने का मौका दिया, मेहरबानी है इनकी। तो मैं समझता हूँ कि जितने मनाना में मैं जिस घर में भी गया हूँ, बहुत से घर ऐसे हैं जहाँ मैं अभी तक नहीं जा सकता। सच्ची बात है, मैं अभी तक नहीं जा सका। लेकिन जिस घर में भी मैं गया हूँ, किसी एक घर से भी मुझे ये जवाब नहीं मिला कि हम आपको वोट नहीं देंगे। जहाँ जहाँ गया हूँ या रास्ते में को मिले हैं मेरे भाई या जो भी, उनसे मैंने बात की है, तो पूरे तावन का उन्होंने यकीन दिलाया। इसलिए मैं पूरे अहले मनाना का, मौजिया मनाना का बेहद शुक्रगुजार हूँ, और मैं जिंदगी भर इस आपके एहसान का, आपके इत्मीनान का हमेशा याद रखूंगा। तो मैं ये देख रहा हूँ कि ये जो तकरीब है सियासी, इसमें एक बात वाज़ह हो गई है कि इलेक्शन में मास्टर अब्दुर्रहमान साहब की जीत जो है ये यकीनी हो गई है इंशाल्लाह।
تو دوسرے جو امیدوار ہیں یہاں میری عزیزہ ہیں، میرے لیے قابل احترام ہیں، مرزا طاہر صاحب ہیں، رشتہ داری سے بڑھ کر ان کے ساتھ میرے تعلق ہے۔ قاسم ذوالفقار صاحب ہیں، میرے چھوٹے بھائی ہیں، بیٹی کی طرح ہیں، قابل احترام ہیں، وہ ہمارے سیاسی جو چودھری شان صاحب کا قافلہ ہے اس میں شامل ہیں۔ البتہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں چودھری نشان صاحب کے، چونکہ ہم اس قافلے کے ساتھ ہیں جو چودھری نشان صاحب کا ہے، اس دھڑے کے ساتھ ہیں، سیاسی لحاظ سے جو بھی فیصلہ جو نشان صاحب کریں گے ہمیں وہ قبول کرنا پڑے گا۔ یہی روایت رہی ہے۔ جہاں تک اس گھر کا تعلق ہے تو میں اسکول میں جب پڑھتا تھا تو یہاں ایک دریک کا درخت ہوتا تھا، میں دیکھتا تھا جتنے آپ کے اس اہل علاقہ کے مسائل ہیں وہ یہاں ڈسکس ہوتے تھے اور ان کے جو تنازعات ہیں ان کے فیصلے ہوتے تھے۔ ایسے یہاں سے کبھی بھی ترغیب نہیں دی گئی کہ آپ تھانے چلے جائیں۔ یہاں بیٹھ کر یہاں سے واپس اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، لڑائی ہوئی ہے، جھگڑا ہوا ہے تو یہاں سے ان کو سمجھا کے بجا کے تو بٹھا کے مطمئن کر کے واپس گھر بھیجا۔ اگر پولیس آ بھی گئی ہے تو کوشش کی ہے، جو ہمارے بزرگ تھے چودھری عالم دین صاحب مرحوم، ان کی اللہ کی ذات اللہ رب العزت قبر کو کشادہ کرے و منور کرے، وہ اہل منانا کی پہچان تھے۔ اور منانا جو ہے یہ سیاسی لحاظ سے صرف منانا کی نہیں، تحصیل سمانی کی نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ پورے ضلع کی پہچان تھا۔ یہ بیٹھک ہوتی تھی سیاسی لوگوں کی، یہاں بڑے بڑے سیاسی نام جو ہیں، چودھری صوبت صاحب ہیں، نور حسین صاحب ہیں، چودھری رشید صاحب ہیں، جو بھی اس دور کے تھے، ان کی بیٹھک یہ ہوتی تھی سیاسی لحاظ سے، یہاں سیاسی فیصلے ہوتے رہے۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ آپ اپنی پہچان کو، منانا کی پہچان کو قائم رکھیں۔ بہتر تو یہ ہوتا ہے کہ آپ مل جل کر پہلے لوکل کونسل کے لیے ایک نمائندوں کو چن لیتے تو بہت بہتر ہوتا، اتفاق رائے سے۔ بہرحال ہر بندے کا الیکشن لڑنے کا حق ہے، وہ الیکشن میں حصہ لے رہا ہے، لے سکتا ہے یا لے رہے ہیں 3-4، پھر بھی کوشش کریں، میں بھی کوشش کرتا ہوں کہ پھر اب بھی کو وقت نہیں ہے، کچھ دن ہے، اتفاق رائے ہو جائے تو سب سے بہتر یہ ہوگا۔ تو میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ آخر میں سب احباب کا شکریہ ادا کروں گا۔ میری توقع سے زیادہ آپ لوگ یہاں پر آئے، یقینی طور پر یہ